बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दरूद सलाम नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। मैं हूँ मोहम्मद मदर इकबाल। जंग और मोहब्बत में सब कुछ जायज़ है। ये जो फ़िक्रा है ये हम किताबों में पढ़ते आए हैं, सुनते आए हैं, लेकिन गुज़श्ता रोज़ इसका अमली मुज़ाहरा देखने में आया जब अमेरिका और जंग बंदी के बावजूद अमेरिका और ईरान में जंग बंदी के बाद जो है गुज़श्ता रोज़ इसकी खिलाफ वर्जी की गई। अमेरिका ने ईरान की दो बंदरगाहें, बंदर अब्बास और एक दूसरी बंदरगाह पर मिसाइल दागे और उनको जो है वो निशाना बनाने की कोशिश की। अब उसके जवाब में ईरान ने भी जवाबी कार्रवाई की, जिसके बाद और ये कार्रवाई क्यों की गई? क्योंकि ईरान ने आबनाए हुर्मज़ से गुज़रने वाले कुछ जहाज़ों को रोका था जो ईरान की इजाज़त के बग़ैर गुज़र रहे थे, जिसके बाद अमेरिका ने जवाबी कार्रवाई करते हुए मिसाइल दागे और उसके बाद एक मरतबा फिर जो है वो जंग बंदी टूट गई। ताहम सदर ट्रंप ये कह रहे हैं कि अभी भी जंग बंदी बरकरार है, ताहम जंग में ऐसा होता रहता है। अब असल बात की तरफ हम आते हैं कि मुज़ाकरात इस वक्त जारी हैं, बल्कि किसी अच्छे नतीजे पर पहुंच चुके हैं। मैं ये आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान की सालसी में अमेरिका और ईरान के माबैन ये जो जंग बंदी हुई, फिर उसके बाद मुज़ाकरात का एक दौर हुआ जो कि वो नाकाम हुआ। अब दूसरा दौर जो है वो कामयाबी की तरफ बढ़ रहा है। 14 नुकात जो है वो अमेरिका ने ईरान के हवाले पाकिस्तान के ज़रिए किए गए हैं ताकि ये मंदवान इन पर अमल किया जाए। ताहम इब्तदाई तौर पर कुछ नुकात पर ईरान तैयार हो गया है और कुछ पर अमेरिका भी तैयार है ईरान की बातें मानने के लिए, लेकिन बज़ाहिर दोनों अतराफ़ से लफ्ज़ी गोलाबारी जारी है। ट्रंप कह रहा है कि अगर फौरी तौर पर मुआहदा ना किया तो ईरान को सफ़ा हस्ती से मिटा देगा, वहाँ पर आग की जो है वो होली खेली जाएगी। लेकिन ये जो मुआहदा है ये इस पर वक्त लगेगा। फौरी तौर पर पाकिस्तान जो है वो मुआहदे के बारे में कुछ नहीं कह सकता, लेकिन ना मुज़ाकरात के बारे में कुछ बता सकता है। ताहम आइंदा हफ्ता ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के हवाले से बहुत अहम है और इसमें एक जैसे अदालत मुख्तसर फ़ैसला करती है कि ये होगा, ये हुआ है, फिर उसके बाद अपना तफसीली फ़ैसला कि ये क्यों हुआ या इस पे जो भी, इसी तरह एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग दोनों के माबैन अमेरिका और ईरान के माबैन एक तय होगा जिसमें जंग बंदी मुसलसल रहेगी। फिर उसके बाद जो MOU में कुछ जो बातें तय होंगी उस पर अमल होगा। हतमी मुआहदा, मुकम्मल मुआहदा, उस पर वक्त लगेगा। उसके लिए ट्रंप अमेरिकी सदर पाकिस्तान आ सकते हैं। हो सकता है वो चीन के दौरे के बाद पाकिस्तान आएँ और अपनी मौजूदगी में ये मुआहदा करवाएं और उस पर ख़ुद दस्तखत करें। अच्छा, अब जो बातें 14 नुकात हैं क्या जिन पर इत्तफाक हो चुका है वो हैं क्या? अमेरिका का ये कहना है कि ईरान जौहरी हथियार नहीं रख सकता, हम इसको किसी सूरत ये हथियार रखने नहीं देंगे। दूसरी जानिब जो है वो पाबंदियां हैं, ईरान का ये मुतालबा है कि उस पर पाबंदियां ख़त्म की जाएं, जंग बंदी मुसलसल रखी जाए, लबनान और इसराइल का है वहाँ भी सीज़ फायर कराया जाए, उसके जो मुंजमद असासे हैं बहाल किए जाएँ, मिसाइल टेक्नोलॉजी पर कोई समझौता नहीं होगा, यूरेनियम की जो अफसूदगी है वो रोक दी जाएगी और जो यूरेनियम अफसूदा इस वक्त ईरान के पास है वो अमेरिका के हवाले नहीं किया जाएगा। ये इब्तदाई चीज़ें हैं जिन पर तय हो चुका है कि ईरान यूरेनियम अफसूदा जो है वो रोकेगा उसकी अफसूदगी और अमेरिका के हवाले नहीं करेगा, लेकिन उसकी यकीन दहानी पाकिस्तान कराएगा कि दोबारा यूरेनियम की अफसूदगी शुरू नहीं करेगा। फिर उसके बाद आबनाए हुर्मज़ का मसला है, उस पर फ़रीक़ैन इत्तफ़ाक़ कर चुके हैं कि ये जो राहदारी है ये मुकम्मल तौर पर महफूज होगी। ईरान ने जो उस पर रोका था और फिर उसके बाद आबनाए हुर्मज़ की नाकाबंदी की थी और जवाबी अमेरिका ने ईरान की नाकाबंदी कर दी कि ताकि ईरान अपना तेल बेच ना सके, उसकी बरामद को रोका जा सके। अमेरिका भी कामयाब रहा, ईरान ने भी कामयाबी हासिल की, उसने कोई जहाज़ नहीं गुजरने दिया। जो बात सबसे अहम है कि अमेरिका क्यों राज़ी हुआ इस मुआहदे पर, क्योंकि तमाम तर कोशिशों और इक़दामात के बावजूद, तमाम तर
نعرے تڑیاں لگانے کے باوجود اور نیٹو کے انکار کے بعد چین سے مدد مانگی ہے کہ وہ آبنائے ہرمز جو آبی گزرگاہ ہے ایران کے پاس سے، اس میں سے تیل کے جہاز اور دیگر ساز و سامان گزرتا ہے، اس کو نہیں کھلوا سکا اور ایران کامیاب رہا ہے۔ اس نے آبنائے ہرمز کی بندش کے بعد امریکہ کو اس بات پر مجبور کر دیا ہے کہ وہ معاہدہ کرے اور ان کی شرائط پر کرے، کیونکہ پہلے تو امریکہ نے اپنی شرائط رکھی تھی، ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، لیکن اب ایک ایم او یو جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے، آئندہ ہفتے اس پر جو ہے وہ دستخط ہو جائیں گے۔ مکمل معاہدہ مئی کے آخر تک امید بڑی ہے کہ ہو جائے گا، اور جو ہے صدر ٹرمپ پاکستان آ سکتے ہیں اس کے لیے ایران کے اگر جو ہے اچھا دوسری بات یہ ہے کہ فوری طور پر ایران راضی نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہاں پر طاقت کا تمام تر سرچشمہ ان کے رہبر اعلیٰ ہیں، وہ جو خامنائی ہیں وہ تمام تر اختیارات ان کے پاس ہیں۔ صدر صاحب بظاہر تو وہی نظر آتے ہیں، لیکن انہوں نے گزشتہ روز 2 سے 2.5 گھنٹے رہبر اعلیٰ سے ملاقات کی ہے، مجتبیٰ خامنائی سے، اور ان کو تمام تر امریکہ کے جو نکات ہیں وہ پیش کیے ہیں، ان پر وہاں پہ ان کے ساتھ گفتگو ہوئی ہے۔ انہوں نے کچھ پر رضامندی ظاہر کی ہے، کچھ پر ان کا کہنا ہے کہ یہ آنے والے دنوں میں اس پر ایک مزید بیٹھک ہوگی، کیونکہ رہبر اعلیٰ وہاں پر تمام تر طاقت کا سرچشمہ ہے، اس کے بغیر پتہ بھی نہیں ہل سکتا، اور جب تک وہ منظوری نہیں دے گے یہ حکومت کچھ نہیں کر سکتی۔ انہوں نے کچھ پر رضامندی ظاہر کر دیا، کیونکہ اس وقت نہ تو امریکہ جنگ چاہتا ہے نہ ایران، کیونکہ ایران معاشی طور پر اس وقت کمزور ہو چکا ہے۔ 40 دن کی جنگ بندی کے بعد وہاں کی جو ابتر پوسٹ وار صورتحال ہے وہ خراب ہے، اس کو سنبھلنے میں کئی سال لگیں گے۔ امریکہ کی معاشی جو صورتحال ہے وہ اس جنگ نے تباہ کی ہے، وہ بھی پریشان ہے، لیکن امریکہ اصل میں اپنی خفت مٹانے کے لیے چاہتا ہے کہ جلد از جلد معاہدہ ہو جائے، تاکہ اس کی کوئی تھانے داری اور وہ جو سپر پاور کا نعرہ لگاتا ہے وہ رہے، اور وہ جو دھاک دیگر ممالک پر عرب ممالک جو، اور یہ میں بات آپ کو بتا دوں، اگر دونوں ممالک کسی نتیجے پر نہ پہنچے تو اس کے بعد خطہ کیا دنیا میں تیسری عالمی جنگ چھڑ جائے گی۔ دنیا بھر میں امریکی اہداف ایرانیوں کے نشانے پر ہوں گے، خصوصی طور پر عرب ممالک تو پھر اپنے آپ کو فارغ سمجھیں۔ لہٰذا میرا اپنی ذاتی رائے ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ دونوں ممالک امریکہ اور ایران جنگ کے متحمل نہیں ہو سکتے، اور اس وقت بہتر یہی ہے کہ حالات کو دیکھ کر اور یہ معاہدہ کیا جا رہا ہے، تاکہ ایران بھی اپنے آپ کو پابندیاں اٹھوا کے اپنا تیل بیچ کے کو حالات، اور دوسرا ایران کے اندر ایک جو معتدل اعتدال پسند لوگ ہیں، ان کی جو سیاسی طاقت ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے پابندیاں ختم ہوں اور وہ یورپ اور امریکہ، برطانیہ، دیگر ممالک کے ساتھ تجارت کریں، اور یہ اپنا تیل بیچ کے نئی ٹیکنالوجی حاصل کر کے عوام کو خوشحال بنائیں، اور اسی سے جنگ بندی کی طرف وہ مائل ہوا ہے۔ تاہم اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ ہفتے کیا ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے یہ ایم او یو سائن، پھر اس کے بعد حتمی معاہدہ، مکمل معاہدہ کیسے ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ محمد مظہر اقبال کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔